आइए बच्चों, आज हम क्लास 10th के नेक्स्ट चैप्टर इम्तिहान की तैयारी के सवाल और जवाब को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम लेते हैं मुख्तसरीन सवालात और उनके जवाबात। सवाल नंबर 1 है, इम्तिहान की तैयारी के मुसन्निफ़ का नाम लिखिए। तो इसका जवाब है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। सवाल नंबर 2, फ़रहतुल्लाह बेग की पैदाइश कब और कहाँ हुई? तो इसका जवाब है 1884 ईस्वी, दिल्ली में। सवाल नंबर 3, इम्तिहान में कौन सी दो सूरतें होती हैं? तो इसका जवाब है इम्तिहान में दो सूरतें होती हैं, फेल या पास। 4, फ़रहतुल्लाह बेग के वालिदैन इम्तिहान से मुताल्लिक क्या कहा करते थे? तो जवाब है इसका कि फ़रहतुल्लाह बेग के वालिदैन इम्तिहान से मुताल्लिक कहा करते थे कि इतनी मेहनत ना किया करो। आइए बच्चों, अब चलते हैं मुख्तसर सवालात और उनकी जवाबात की जानिब। सवाल नंबर 5 है, फ़रहतुल्लाह बेग ने लॉ क्लास का कोर्स किस तरह पूरा किया? तो जवाब है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ने 2 साल में लॉ क्लास का कोर्स पूरा किया, मगर मुसलसल कभी कॉलेज नहीं गए। कभी दोस्तों के साथ टहलने निकलते तो लॉ क्लास में झांक आते। हाज़िरी की तकमील में किसी तरह की दुश्वारी नहीं थी, क्योंकि मुंशी साहब उनके दोस्त थे और लेक्चरार पढ़ाने में लगे रहते थे। नेक्स्ट सवाल है, सवाल नंबर 6, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के वालिद किस लिए खुश थे? तो इसका जवाब है फ़रहतुल्लाह बेग के वालिद उनकी दिन रात की मेहनत को देखकर खुश थे। उनकी खुशी की वजह ये भी थी कि बेटे को कानून का शौक़ हो चला है, आगे चलकर वो बड़े बड़े वकीलों पर भारी पड़ेगा। सवाल नंबर 7, फ़रहतुल्लाह बेग ने वालिदैन से क्या तकाज़ा किया? तो इसका जवाब है फ़रहतुल्लाह बेग ने वालिदैन से पढ़ने के लिए अलग कमरे का तकाज़ा किया। सवाल नंबर 8, कामयाबी और नाकामी खुदा के हाथ है, ये बात किसने किससे कही? तो इसका जवाब है ये बात मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग से उनके वालिद साहब ने कही। आइए बच्चों, अब चलते हैं तफसीली सवालात की जानिब। सवाल नंबर 9, सबक इम्तिहान की तैयारी का मतलब अपनी ज़बान में लिखिए। इम्तिहान की तैयारी मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग का मशहूर मज़मून है, जिसमें उन्होंने तलबा के नफ्सियात को मद्देनज़र रखते हुए अपने ख़यालात का इजहार किया है। उनका ख़याल है कि इम्तिहान किसी दर्जे का हो या ज़िंदगी का, इम्तिहान इम्तिहान होता है। मुसन्निफ़ कहते हैं कि लोग इम्तिहान के नाम से घबराते हैं, लेकिन मुझे उनके घबराने पर हंसी आती है। आखिर इम्तिहान में दो सूरतें ही होती हैं, फेल या पास। इस साल नहीं तो आइंदा साल सही। मेरे कुछ दोस्त हैं जो इम्तिहान के दिन करीब आने पर परेशान हो जाते हैं, लेकिन मुझ पर इसका कोई असर नहीं होता। जी चाहता है कि तमाम उम्र इम्तिहान होते रहें, लेकिन पढ़ने और याद करने की शर्त ना हो। मुसन्निफ़ कहते हैं कि मैंने अपने 2 साल के लॉ कोर्स में कभी कॉलेज का संजीदगी से रुख नहीं किया। अगर जी चाहा तो 1-2 बार हो आया, लेकिन घर वाले इस गलत फहमी में मुब्तला थे कि बेटे को लॉ का शौक़ पैदा हो गया है, आगे चलकर ये अच्छा वकील बनेगा और अच्छे अच्छे वकीलों की बोलती बंद कर देगा। 2 साल इस तरह गुज़र गए जिस तरह हवा गुज़र जाती है।
لا کلاس کا صداقت نامہ بھی مل گیا۔ اب گھر والے تیاری کرنے پر زور دینے لگے، لیکن میں بھی اتنی آسانی سے ماننے والا کب تھا۔ میں نے ایک کمرے کا تقاضا کیا اور کہا کہ بال بچوں میں میری پڑھائی نہیں ہوتی۔ گھر والوں نے یہ تقاضا بھی پورا کر دیا۔ تو میں نے دروازے کے شیشے پر کاغذ چپکا دیا اور کہہ دیا کہ رات کو کوئی میری پڑھائی میں خلل نہ ڈالے۔ میں پڑھتے وقت جواب نہیں دوں گا۔ اس طرح مصنف لیمپ روشن کر کے آرام سے 7 بجے سو جاتا اور صبح 9 بجے اٹھتا۔ والدین اس کی محنت سے خوش تھے اور کہتے تھے کہ اتنی محنت نہ کیا کرو۔ آخرکار امتحان کا زمانہ قریب آ گیا۔ میں نے بہت کہا کہ میں ابھی امتحان کے لیے پوری طرح تیار نہیں ہوں، لیکن گھر والوں کو میری پڑھائی پر پورا بھروسہ تھا۔ اس طرح سے جو ہے آپ یہاں تک ہی اس سوال کا جواب لکھ سکتے ہیں۔ اب چلتے ہیں ہم نیکسٹ سوال کی طرف۔ سوال نمبر 10، مرزا فرحت اللہ بیگ کی سوانح عمری لکھیے۔ تو جواب، مرزا فرحت اللہ بیگ 1884 میں دہلی میں پیدا ہوئے۔ ان کے اجداد نے شاہ عالم ثانی کے عہد حکومت میں ترکستان سے دہلی آ کر سکونت اختیار کی۔ مرزا نے ابتدائی تعلیم گھر پر حاصل کی۔ دہلی مشن کالج سے انگریزی تعلیم حاصل کی اور BA کی سنعت پائی۔ دہلی میں دوران طالب علمی ان کی ملاقات مولوی نذیر احمد سے ہوئی۔ ان کی شخصیت سے مرزا فرحت اللہ بیگ بہت متاثر ہوئے۔ تعلیم مکمل کر کے مرزا فرحت اللہ بیگ ملازمت کی غرض سے حیدرآباد دکن چلے گئے۔ مرزا حیدرآباد میں ہوم سیکرٹری کے اسسٹنٹ مقرر ہوئے۔ حیدرآباد میں بابائے اردو مولوی عبدالحق کی صحبت میں مضمون نگاری کا ذوق پیدا ہوا۔ مرزا کا شمار طنز و مزاح نگاروں کی صف اول میں ہوتا ہے۔ دہلی کی ٹکسالی زبان پر ان کو عبور حاصل تھا۔ فرحت اللہ بیگ کی تصانیف میں نذیر احمد کی کہانی، کچھ ان کی کچھ میری زبانی، دلی کا آخری یادگار مشاعرہ، پھول والوں کی سیر اور مضامین فرحت خاص طور سے قابل ذکر ہیں۔ فرحت اللہ بیگ کا انتقال 1947 میں ہوا۔ سوال نمبر 11، سبق امتحان کی تیاری میں استعمال ہونے والے محاوروں کا مطلب لکھ کر انہیں اپنے لفظوں میں استعمال کیجیے۔ تو جواب ہے اس کا، حواس پرا ہونا یعنی ہوش اڑ جانا۔ جملے میں استعمال کچھ اس طرح سے ہے کہ امتحان کے دن قریب آتے ہی شاکر کے حواس پرا ہو گئے۔ اب دوسرا دیکھیے، ہیلے سے ٹالنا یعنی بہانے سے یا مکاری سے ٹال دینا۔ راشد نے حیدر کو کتاب دینے کے بدلے ہیلے سے ٹال دیا۔ اب تیسرا دیکھیے، خلل ڈالنا یعنی خرابی یا بگاڑ پیدا کرنا۔ بچوں کے شور سے میری پڑھائی میں خلل پڑتا ہے۔ نیکسٹ دیکھیے، سکہ بٹھانا مطلب رعب قائم کرنا یا حکومت جمانا۔ اپنی ایمانداری سے اکبر نے لوگوں کے دل میں سکہ بیٹھا دیا۔ سوال نمبر 12، فرحت اللہ بیگ کی طرز تحریر کی خوبیاں بیان کیجیے۔ جواب ہے اس کا، مرزا فرحت اللہ بیگ کا شمار اردو کے مشہور طنز و مزاح نگاروں میں ہوتا ہے۔ انہیں دہلی کی ٹکسالی زبان پر عبور حاصل تھا۔ روزمرہ الفاظ اور محاورات کا استعمال شوخی اور ظرافت، شگفتہ بیانی، بے ساختگی اور روانی
اور طنز کی لطافت ان کی طرز تحریر کی نمایاں خوبیاں ہیں جو ان کے کلام کو دلکش اور با اثر بناتی ہیں۔